बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं गरगो बगरोड में यहाँ ज़ाहिर है आप जो मनाजिर देख रहे हैं ये इंतहाई बुलंदी पे है। 6000 फुट की बुलंदी पे मैं हूँ। यहाँ आने के बाद मुझे एक अजीब सा वाक़या लोगों ने बताया, इंतहाई ज़िम्मेदार लोगों ने। Bichuna asase waktero seras na aru gosonar therini kuwa khana ai wait ausasta Kene e ke pei ponthuna bes e pei ponera austo ai pariek udok be das mei putak be marhan to es ilaji ka et herash ma moite auno seramash bas res zordi than na thamash wonna manash ana para je pada there hadayalami ashini legas puttigas to mamut dinada kerasos es e tre bas be चार महीने में आई वाला फटी थे रास तो ज़रबियाली दाद रखी पुशी ज़रबियाली दादे उम्र क्या कैसी तकरीबन बेश 80-90 साल बेश एटारी में। अच्छा नमाज रोज़ा पाबंद हुआ पाबंदस तो आल रसजेक थे इलाज थोड़े से बस कौन परि दयालस ने दयाली रहसे तो दम दुआ थी रसेट तो आल मतलब ए दुनिया तर मुँह तक जग पशीगु आरोस परिजात असत है रास बस ये क्या शक्ल के ऐसे बस फटाली ऐसी थे सो अच्छा बस शक्ल को असो बस इंसानों ऐसा तरीका के साथ फटाली ऐसी थे रास अल्ताफ रस दयाल ज़रबियाली दादे बारर के जगह थी तो चूँकि मैं डायरेक्ट तरह से इंदा पढ़ूँ लेकिन मुद्द बंदरुस कोर्स से जो पढ़ूँ ओस अदे थे कुछ खान का बोले नहीं आइश खान ऐसे हो पाए रिन्यू का रिश्ता रस ओस मग जगह थी कि चूँकि ज़रबियाली दादो को हम मशहूर दयाल असो पूरी बगरोट मशहूर दयालों में शामिल अस तो कैदशेर रोगो तो परी खड़ा ऐसी परी सरसट रठेगी रठे तकाजा थी कि मैं पुट बीमार इलाज थी तो रोज सरसट रहूँ कि मतलब मखे बोम थी तो पाज पाद अच्छी नीले में हतज दाम थी हतज लम्बी पाज उस पाद वो अच्छी नीले वो तो रो खारीगरस मतलब फिर की रका पोशीर तो रका पोशीर को तो यार गा एक मुत मनोर गो वाला है इलाज थी का था दयालक वाला यस तो नो अजय बाश बेश एरेगी कि अनु हरी मतलब दफा था हर वापस था अनु गुजु वाला ना था एरेगी तो रो आले जो मतलब हरी की जा नो आल पठो ट्रे देजी आई बेई नुस इलाज थी जो था देजी शकट तो क्या को तो एक बुलकपो शकरसट मतलब आई पैदा हो बुलका मजा सुनो रो वही परी उठे रो के वक्त रो वही कच वाश परी दिहाई खूब ज़्यादा भी के आल भाई ऐसे खूब ज़्यादा भी तो खोजन थी कि तो अन क्यों तो मतलब कमक रोश ऐसा बजा तो अन क्यों तो थयाराश माँ अकीना मत उस बल्कि मतलब अना परियस माँ वालेगी नहीं थे ऐराश तो रूट रहो उस क्यों वालेगी ना थयाराश रात जगह थी ज़्यादा बा मरीज असु ऐसा कहते हैं इलाज जगह वालेगी ना वह इल्ला मुती ऐसा ही एक मकसद है दूसरे थयाराश अनु लोगों जो लोगों हरी जाले वालेगी ना आई फत्ता थे तो المختصر رسي باريس ويرس لقيت أشين له और मैं पाँच पाद थी और पाँच पादी वो अच्छी नहीं लगे तो वापस रो दरखना के पोंदशी के दिशी जो हुन ठीक आए वाला रो फती तो अन से अने का जगह थी कि वेक टाइम रसट सोने गिलासक रसट दिगिशी और एरगिशी अनुसार हर एक न पशरे अकु के अनु महफूज त डिंग थे पिशुआत है रे तो मत चिराई की एक ड्राग सदर वो कि भाई ओमस अकी ओ गिलास तुम अशी की पशीगस तो रोज खिरी भाई रो डिंग थे चिपिक दुबालो दुबई रोज मुतो तीसरा चौथा में पशरे को तो चार दे जो फोटो गिलास को हम ओ के दिल फत्ते साइरो गिलास का आईना असो ओ बुरकपोश को कसु बुरकपोश बारा रोज मतलब फिर की वजाहत की दुबाओ की कोक असो रो को चूंकि रोज एरास की भाई मस करबलाई से जवारे थी गसुस शायद मैं इमाम से मतलब कि पसंद न थी रिगा शायद इमाम में पहचान बेबेश तब तोरा रस जो खूब ज़्यादा वाला एरोस अखस्तस व इल्ला मतलब कि उस पहचान था उस तरह ए पहचान वो ये कि यहाँ इस इलाके का एक मशहूर तरीन काहिन था ज़रबियाली दादू उसका नाम था और वो ज़ाहिर है अपने काम काज के सिलसिले में अगले गाँव गसूनर की तरफ आ रहे थे। रास्ते में देखा तो एक गैर मरी मखलूक उसको नज़र आ गई और उन्होंने आते ही उनसे कहा, चूँकि वो काहिन थे इलाज करते थे लोगों के, तो उनसे कहा कि आप मेरे साथ आइएगा, मेरा बच्चा बहुत बीमार है। तो उन्होंने कहा मैं कैसे आ सकता हूँ। उन्होंने कहा आप अपनी आंखें बंद करें, मेरे पाँव पे पैर रखें तो आप फ़ौरन मैं वहाँ पहुँचा दूँगी। उन्होंने आंखें बंद की, पैरों पे पैर रखा तो
تو یہ جو سامنے رکا پوشی آپ کو نظر آ رہی ہے، ان کا کہنا یہ ہے کہ وہاں پہ وہ لے گئی، وہاں 3 دن مجھے رکھا، اور 3 دن ظاہر ہے اس میں جو پانی پہ دم کرنا اور ساتھ اس کو تعویذ وغیرہ بنانا، یہ سب چیزیں میں نے وہاں پہ کی۔ اس کے بعد اس کا بچہ صحیح ہو گیا، کیونکہ اس پہ کوئی شر تھا، کوئی نظر تھی، نظر بد تھی۔ تو اس کے بعد پھر انہوں نے کہا کہ آپ آنکھیں بند کریں، تو انہوں نے آنکھیں بند کی، واپس اسی جگہ پہ انہوں نے چھوڑ دیا، ساتھ میں سونے کا ایک گلاس بھی دیا، ان سے کہا کسی کو بھی نہیں دکھانا، اپنے پاس ہی رکھ لینا، تو اس کا آپ پابندی کر لینا۔ ظاہر ہے وہ گاؤں پہ آئے تو 3 دن لوگ ڈھونڈتے رہے، کہاں گیا ہے، مختلف گاؤں میں انہوں نے تلاش کیا، انہیں نظر نہیں آئے۔ اسی جگہ پہ وہ واپس ظاہر ہے وہ اترے، وہاں سے وہ گھر پہنچے، لوگوں نے ظاہر ہے ایک عجیب سا واقعہ تھا، انہوں نے بتایا سب لوگوں کو۔ پھر یہاں جو الطاف ہے ان کا گاؤں کا، انہوں نے خود کہا، میں نے اپنے کانوں سے سنا ہے، 80-90 سال ان کی ایج تھی، انہوں نے خود مجھے یہ واقعہ بتایا ہے۔ آگے اللہ جانتا ہے، لیکن ان جگہوں پہ سائٹ پہ آپ دیکھتے ہیں پورا گلیشر ہے۔ یہ جو گلیشر ہے یہ 2 حصوں پہ تقسیم ہے، ایک حصہ اس کو نر گلیشر کہتے ہیں، دوسری سائٹ پہ مادہ گلیشر ہے۔ تو یہاں نیچے پانی کا جو بہاؤ ہے، آپ دیکھ کے آپ حیران رہ جائیں گے کہ اتنا بہاؤ ہے، لیکن یہاں پہ پتہ ہی نہیں چلتا ہے، ایک برف کا پہاڑ ہے، پانی سرکنے کی آوازیں آتی ہیں لیکن ہمیں وہ پانی نظر نہیں آتا۔ لیکن جب ہم اس کے بالکل لاس میں جاتے ہیں، آپ یہاں دیکھ رہے ہیں نیچے بہت بڑے ٹیلے سے نظر آ رہے ہیں، یہ برف کے ٹیلے ہیں، یہ اصل میں برف کا پہاڑ ہے، اور اس سے یہ سلسلہ نیچے تک جاری ہے، اور وہاں سے اس کا پانی نکلتا ہے، اخراج ہوتا ہے۔ یہی باتیں، بہت ساری باتیں یہاں کے حوالے سے مشہور ہیں۔ انشاءاللہ دوسری جگہ پہ جو آگے پری جھیل کہتے ہیں، وہاں جا کے میں انشاءاللہ آپ کو دکھاؤں گا۔ تب تک اپنے میزبان انصار مدنی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔